بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں آپ کا دوست جمیل ڈیڈی کنگ پجن یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا اور اپنے دوستوں میں شیئر کیجئے گا۔ دوستو آج ہم نعمان بھائی کے ساتھ جو بابا زلفی صاحب کے شاگرد ہیں ان کے ساتھ ایک ان کے بھائی کی چھت پہ آئے ہیں، دوست کی چھت پہ آئے ہیں، جو کہ میر پور خاص سے آزاد کشمیر سے ان کے جوڑے لگانے کے لیے آئے ہیں۔ یہ ٹھوکر پہ فیز 1 محافظ ٹاؤن میں ہم جوڑے لگانے کے لیے یہ آئے ہیں حسیب بھائی کے۔ آپ کی ملاقات کرواتے ہیں حسیب بھائی۔ السلام علیکم حسیب بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ السلام علیکم نعمان صاحب، ٹھیک ٹھاک ہے؟ اور سعد جی کیا حال ہے؟ صاحب شکر اللہ کا، آپ سنائیں سب ٹھیک ہے؟ نعمان بھائی کو آپ نے بلوایا ہے جوڑے لگوانے کے لیے؟ جی بالکل جی، اور یہ اپنا ذرا ہمارے یوٹیوب چینل دیکھنے والوں کو اپنا تھوڑا سا تعارف سے کروا دیں۔ جی ٹھیک ہے، میں سید حسیب علی لاہور سے، اور میرا بھائی علاقہ پاکپن شریف ہے، میرے استاد صاحب بھی پاکپن شریف سے، استاد چودھری مسعود الحسن صاحب۔ جی جی، تو نعمان بھائی آج آئے ہیں، بہت شکریہ نعمان بھائی کا۔ اور جوڑے کیا لگانے، یہ دوست ہیں ہمارے، ٹھیک ہے، یہ جوڑے کیا لگانے، ان کی کبوتری ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں، بہت اچھے کبوتر ہیں، بس دیکھنے تھے، ایک ہمیں اپنا اشتیاق تھا، شوق تھا، ہاں ٹھیک ہے۔ باقی جو چلو بہت ہوتا ہے، چلو تھوڑا بہت دیکھ لیتا ہے بندہ۔ تو شوق کرائیں آپ کو؟ ہاں جی ہاں جی، شوق کروائیں۔ نعمان بھائی اس کی آنکھ کا ذرا شوق کروائیے ہمارے دیکھنے والوں کو۔ برادر یہ دیکھیں، یہ فرانسے کبوتر ہیں، ٹھیک ہے نعمان بھائی، تھوڑا سا نا ٹھیک ہے۔ نعمان بھائی یہ کون سے کبوتروں میں سے ہے؟ یہ جو مجھ سے جلدار کبوتر ہیں اچھا اچھا قصور کے، ٹھیک۔ یہ وہ کبوتر ہیں۔ نعمان بھائی ذرا اس کی بھی آنکھ کا شوق کروائیے گا، پھر آپ اپنے تسلی سے چیک کر لیجیے۔ نہیں آپ دھوپ میں ہوں، یہ ایسے ہیں کبوتر۔ ہاں زبردست، ٹھیک ہے نعمان بھائی۔ یہ ہمارے حسیب بھائی کے کبوتر ہیں جن کا ہم اپنے دیکھنے والوں کو شوق کروا رہے ہیں۔ آنکھ کا ذرا شوق ہے جڑا نا صحیح طریقے سے بہت اعلیٰ کبوتر ہے یہ بیٹا بس ایسے یہاں آپ زوم کر دیں گے۔ دیوان صاحب والے کبوتر ہیں۔ اچھا جی ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے، کلیئر ہے۔
बहुत अच्छी मादी है। ये उस नर के अब साथ इसे- लगी जो पहले दिखाया था वो नर ये था? नर नहीं, ये सारी मादी हैं। अच्छा ये सारी मादियाँ हैं, सारी ठीक है मादियाँ हैं। ठीक जो है करेंगे भी थोड़ी भी है। हाँ हाँ तो इंशाल्लाह ताला आज की ईमान के हिसाब से बिस्मिल्लाह करेंगे हाँ चलें चलें इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत अच्छी मादी है। जितना ज़्यादा जूम हो ज़्यादा कर लिया कर क्लियर कर जूम करके क्लिक करेंगे ना ग्रीन वो उसको ट्रेनिंग दे रहा हूँ ना। हाँ, अच्छी बात ठीक है। अब दो ही चीज़ हाँ डिजिटल दो अभी से ट्रेनिंग देंगे इनको हाँ जी। तो इनका जो थोड़ा सा वो क्या कहते हैं एक्सपीरियंस, बढ़ेगा। हाँ कॉन्फिडेंस और एक्सपीरियंस भी बढ़ेगा। जी जी नुमान मैंने आज बहुत खसूसी टाइम दिया जी जी क्योंकि मैं महीने से इनके पीछे था हाँ और और कुछ दिन पहले उधर उस्ताद अफ्तार साहब हाँ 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 उधर भी गए थे। हाँ उस्ताद साहब आए थे स्पेशल उनके लिए, उधर मुलाकात करके उनकी हेल्प करके आए। हाँ उधर भी बहुत अच्छा टाइम नहीं ये बहुत अच्छे बंदे हैं। देखें मीरपुर ख़ास आज़ाद कश्मीर से चले हैं बिल्कुल तो आपके लिए ही आए जी हैं। जी बिल्कुल माशाल्लाह एक बात है कि आपके कबूतर देखे हुए जी मज़ा है। ये जो उस्ताद साहब के कबूतर हैं हम तो दाना डाल हाँ बिल्कुल उस्ताद चौधरी मसूल साहब ये इनके इनमें से कुछ उड़ाए भी हैं ये जी ये बिल्कुल बढ़ाए हैं। ये कबूतर तकरीबन ज़्यादा उड़े हुए कबूतर हैं। अच्छा सही हो गया। ये जो मादी बैठी है दूसरे नंबर पे हाँ हाँ हाँ। ये अब पर लूज छोड़ के बैठी हाँ, हुई ये है। 540 पर बैठी हुई है माशाल्लाह और माशाल्लाह 3 रोजा कप में। क्या बात। या बहुत सारे ऐसे कबूतर हैं जो मैंने पेयरिंग में किए हैं उड़ा के। सही है। और जब इधर पहली दफ़ा ना जब मैं उड़ा था टूर्नामेंट हाँ तो जो मुनसब आया था मोहरे लगाने, उसने जब कबूतर निकाले मैंने मोहर लगवाना शुरू की, कहता पैंट आई उड़ाने ने, हाँ कहते लोग इन्हें जोड़ों में डालते हैं। भाई हाँ मैंने सही उड़ा बात लिया। है, ये जो कह रहे हैं ना क्या बात है क्या तो बात। पहला नंबर मेरा था कप में, माशाल्लाह जश्न भारत कप में 2021 में जब मैंने स्टार्टिंग की थी। और दूसरा नंबर सुहेल निसार खान साहब का था इसमें। हाँ तीसरा बहुत ताहिर शरीफ साहब का था। ज़बरदस्त हो गया बहुत अच्छा। और गर्मी के अंदर इनके खुडों के अंदर गर्मी वगैरह तो नहीं होती? नहीं कबूतर है। इनकी वेंटिलेशन है अच्छा अच्छा चारों ठीक। तरफ से। ए कबूतर भी जनाब इसने करो। जब हबस बनती है ना इसलिए तब मसला बनता है। वेंटिलेशन हो कि हवा किस डायरेक्शन से भी आ रही हो, उसका गुजर हो, ना वहाँ मच्छर रुकेगा हाँ ना वहाँ पे स्मेल वगैरह ना गैसेज ये होंगी। असल लाइट है पर उसमें बहुत ये कबूतर ऐसे हैं जो रात में नहीं रुकने वाले। ये जो आपने भी मदी छोड़ी है इसका बच्चा 4:45 से बैठा था लाहौर में। मैंने कहा ना कबूतर आपके माशाल्लाह ना बस मेहनत है जो असूल की बात है, मेहनत करें रिजल्ट लें, मेहनत के बगैर देखें ना बंदा काम हर नहीं। चीज पे देखें ना मेहनत भी कुछ जानवरों पे होना, हाँ जी हमें वो कहते हैं ना टोटल पूरा किया हो तो फिर तो नहीं ना निजाम चलता। जी जी अब इन कबूतरों को काटने के लिए भी ना कोई कबूतर ही होंगे जो काटेंगे। बिल्कुल। हमें आम कबूतर इनको नहीं काट सकते इतने आसानी से कि कहेंगे वो हमें कोई उठ के तो इन कबूतरों को काटता जाए। अब आपने देखे हैं जो मैंने विसाख के लिए पर कटाई की है, टोटल 30 परिंदे हैं। इसी से इंशाल्लाह शौक करना ये हमारे देखने वालों को भी शौक करवाएंगे इंशाल्लाह ज़रूर इंशाल्लाह वो भी शौक करवाएंगे और उनको उड़ते हुए भी दिखाएंगे इंशाल्लाह ताला। उड़ रहे हैं। जी कुछ वीडियोस हैं मेरे पास जो कबूतर जैसे होता है ना ग्रुप में भेजनी होती है सुबह फर्स्ट टाइम, फिर जब कबूतर बैठो उसकी बना लेना बेहतर होती है, हाँ जी बिल्कुल। वो भी प्रूफ है। उधर छत में अकेला बंदा हूँ शौक करने वाला। अच्छा हाँ जी हाँ हम देख रहे हैं इस एरिया में कोई भी कबूतरों का जाल ना छत हाँ जी सोसाइटी है ना फिर तो अलाव भी नहीं है। तो ये भी आप देख रहे हैं कि जरा नीचे करके है, छत ऊंची होती है हमेशा कबूतरों की, ममटी पे लोग बनाते हैं या ऊंची जगह पे।
वैसे आपको कहते थे नहीं आ जाएंगे पट्टियों पुट्टियों पे कबूतर बैठते हैं? सबसे बनाई हुई है, अच्छा आस पास जितने मेरे जमसाए बैठे हैं ना, सबसे बना के रखी हुई है। सही। हाँ जी। छत पे भी आप इतना चढ़ते नहीं होंगे जिसकी नहीं। वजह से कोई एतराज हाँ जी। एतराज तो तब होता है ना जो कुछ आप 4-6 बंदे आगे ऊपर बैठे रहे चढ़ रहे, कभी बिल्कुल। कोई आ गया कभी कोई आ गया, फिर एतराज बनता जी बिल्कुल सही बात, और हमसाया का तो एतराज लेना नहीं चाहिए, उनके बहुत हुकूक है। भाई आपने नहीं करना, ये वाले जो कबूतर है ना ये आपने देने हैं कबूतरों में मिक्स करके, ठीक है, ड्रोन से रोको। ठीक है। ठीक है, ये वाले कबूतर, ये कबूतर भी बहुत आला कबूतर है आपके, ठीक है। ये बहुत ही आला मादी है, लेकिन इसमें क्या है थोड़ा एक्स्ट्रा है ये तेज, ठीक है, इनको वो कंट्रोल देंगे, ठीक है, बढ़िया। ठीक है। ये जो जब बनेंगे ना बच्चे जी जी वो इनसे डिफरेंट हो जाएंगे, खूबसूरतियों में भी जी, वापसियों में भी। ठीक है। जनाब है फिरोजपुरी, जनाब सो कबूतर ना शौक करो। ये जी हसीब भाई का फिरोजपुरी कबूतर है, हम आपको उसकी आँख का शौक करवा रहे हैं। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बड़े ही ज़बरदस्त कबूतर बनाए हैं, अल्लाह की कुदरत है जी। माशाल्लाह माशाल्लाह, पर चेक करें देख, माशाल्लाह जी बहुत ज़बरदस्त। ये उसके नर है ये नारा है। और ये मादी। ये इसके साथ जनाब मादी लगी है, तो पहले इसके पर चेक करें। जी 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 माशाल्लाह जी माशाल्लाह। क्या बात है, सुभान अल्लाह। फेवरेट प्लेयर है ये भी बता दें। ये नुमान भाई ने इन्हें इस जोड़े को फेवरेट करार दिया है, जी उन्होंने कहा ये फेवरेट जोड़ा है मेरा। माशाल्लाह जी वाकई फेवरेट है। बहुत ज़बरदस्त। हसीब भाई आपको क्या फीलिंग मिल रही है जोड़े लगा रहे हैं तो? बहुत अच्छी वाइब्स आ रही हैं जी। अच्छा जी, हाँ जी, माशाल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको ज़रूर सीखने के लिए कुछ ना कुछ मिलेगा ज़रूर, और हमारे देखने वालों को भी मिलेगा। बिल्कुल। हाँ जी। वो ये भी ये पकड़ के सिवाय उसे छोड़ ये जो कला चक्र है ये भाई है ये वाला कबूतर उसको मादी के साथ लगाया हुआ है ऑटोमेटिक लग गया। हसीब भाई, ये भी एंड बना जोड़ा है। ये मैं एक बात बताऊं, ये बहुत ही आला जोड़ा है हमारा। भाई ने जोड़े लगवाए हैं ना जी, उनको कड़ियाँ डाल रहे हैं। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत परिंदे हैं, आँखों के अंदर जर्रे नज़र आ गए जी माशाल्लाह। ये पकड़ी ना, ये नुमान फिलहाल तो सब को लेके ही है जोड़ा है, ये वैसे ही तो हम याद रहे। हाँ जी, ये चेक कराओ ने, ये जोड़ा ही तुम याद करो। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, चेक कराओ। जबरदस्त। मान लो आप आके शौक करवाया ना। कोई मसला नहीं। ये रिंग दिखा दें, एक रिंग दिखा दें। छोटे माड़ी इस तरह तस्वीर बनाई, सिगरेट ना अच्छा क्योंकि नहीं। बड़ा मसला बन जाता ये। बहुत ज़बरदस्त। ये ये मादी है, ये मादी ज़बरदस्त। एक मिनट
جی اے کبوتر ہے جناب اس میں ٹھیک ہو گئی ماشاء اللہ جی، بہت زبردست خوبصورت پنکھ ہیں کبوتر کے. زبردست. ٹھیک ہو گیا اتنا ایسے ہی یاد رکھا یہ جوڑا ہے. ہے جوڑے کی پھر میں یہ جوڑا جی اپنا نعمان بھائی نے جوڑا لگایا ہے، اور ان کے بچوں کا بھی آپ کو شوق رہا. یہ لال بادشاہ کبوتر ہے. نام بھی نمان جو- میں دے دیا لال باز، ہاں. یہ ان کا نام ہے. یہ جو لال باز جو یہ اپنا استاد لالی کے کبوتر ہیں، لال بادشاہ سرگودے کے، سرگودے کے مشہور کبوتر لال بادشاہ. یہ جی حسیب بھائی کی چھت پہ لال بادشاہ کبوتر کا جوڑا لگایا ہے انہوں نے، نر اور مادی. روز پوری کبوتر ہے جی یہ فروز پوری کبوتر ہے جی، اس کی آنکھ کا آپ کو شوق کروا رہے ہیں. یہ حسیب بھائی کی چھت سے جو نعمان بھائی نے پسند کیا ہے، سب سے فیوریٹ کبوتر کیا ہے انہوں نے ماشاءاللہ جی، بہت زبردست. نعمان بھائی اس کے وہ پر ذرا، یہ دیکھیں ہاں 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 واہ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ پیور فروز پوری ہے نعمان بھائی. جی جی بہت ہی لاجواب. کیا بات ہے، کیا بات، بہت زبردست. جن حسیب بھائی کی چھت پہ نعمان بھائی نے کبوتر ایک نکالا، وہ کہہ رہے ہیں بہت ہی لاجواب کبوتر ہے. اور حسیب بھائی بھی جو ہے نا کہ ہمیں بندہ وہ وہ کرے مطمئن ہے. ایسے چھوڑ دے بتانے کہ وہ کام نہیں ہوتا. اچھا دوستو، یہ حسیب بھائی کے جو جوڑے لگنے کا پروسیجر ابھی کمپلیٹ ہو گیا ہے. تو لاسٹ ٹائم میں آپ کو اپنے حسیب بھائی کا جو ذیل ہے وہ کتنا مطمئن ہے نعمان بھائی نے جو جوڑے لگائے ہیں ان سے پوچھتے ہیں اور آپ کی بات بھی کرواتے ہیں. میں خود ڈال لیتا ہوں. نہیں بتایا نعمان بھائی، بتایا تھے. آجو کوئی ایسی بات نہیں بھائی. بھائی اپنا نام بتایا، کیا نام؟ ہاں سید فرقان علی شاہ. سید فرقان علی شاہ. حسیب بھائی کے بھائی ہیں آپ؟ جی حسیب بھائی جوڑے لگ گئے آپ کے؟ الحمدللہ. لگ. اور آپ کا ذہن کتنا مطمئن ہے جو ہمارے نعمان بھائی نے جوڑے لگائے ہیں؟ نعمان بھائی ایک ہمبل انسان ہے ماشاءاللہ، بہت مزہ آیا ہے. صحیح ہے. ٹھیک ہے، بہت اچھی محفل رہی ہے، بہت اچھے جوڑے لگے ہیں. ہاں. اور میں مطمئن ہوں. مطمئن ہے. ہاں جی، بہت اور اچھی screen ہے، بہت ہاں اچھی پرکھ رکھتے ہیں. ہاں بالکل بالکل بالکل. اور بعض بندے کہتے ہیں یہ کہ جی ان کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے. یہ جو آپ کا پریکٹیکل ہوا ہے ابھی، آپ بھی ایک استاد کے شاگرد ہیں جی جی. اور آپ نے ان کے جو ذہن سے آپ کو سمجھ ہے اس چیز کی، آپ بتائیں کہ وہ کوئی غلط بات انہوں نے بتائی آپ؟ ٹو دی پوائنٹ اور ہونسٹ بات. بالکل. اچھا، اور حسیب بھائی جب ان جوڑوں کے بچے نکلیں گے جی جی ہمارے یوٹیوب دیکھنے والوں کو آپ نے ان بچوں کا بھی شوق کروانا ہے اور اس کے رزلٹ کے بارے میں بھی بتانا ہے. بالکل انشاءاللہ. یہ تو بہترین بات ہے تاکہ لوگوں کو خود وہ حقائق دیکھیں. ہاں بالکل. آپ کو دوبارہ دعوت دیں گے نعمان بھائی کو بھی، جب انشاءاللہ. انشاءاللہ تعالیٰ ٹورنامنٹس وغیرہ میں بھی آئیں گے. ہاں تب بھی ٹھیک ضرور آپ کو invitation. ہے. انشاءاللہ آپ جب بھی ٹورنامنٹ ہوگا جی. انشاءاللہ ہم آپ کی کوریج کریں گے انشاءاللہ. اور اپنے دیکھنے والوں کو بھی دکھائیں گے کہ یہ حسیب بھائی کے کبوتر اڑ رہے ہیں. ہاں جی، نعمان بھائی کی پیئرنگ والے. ہاں کبوتر اڑ رہے ہیں. بڑی مہربانی. شکریہ، آپ کا شکریہ. آپ نعمان بھائی کا بھی. ہاں. اچھا دوستو، آپ نے حسیب بھائی کی گفتگو سنی اور ابھی اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے اور ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.